अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम हमारे ऑफिशियल यूट्यूब नेटवर्क पे आप सबका खुश आमदीद। गाइस, अभी हमारे साथ हैं हमारे बड़े भाई सलीम हुसैन बाजवा साहिब। और आज भाईजान हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया कमेंट सेक्शन में, मेरे नेटवर्क पे भी या चैनल पे भी ये पूछा गया है, और उसी के लिए मैं आपके पास भी हाज़िर हुआ हूँ। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि जब भी कोई पर्सन हुक्म इम्तनाई लेता है अपनी रेलिवेंट कोर्ट से, गाइज आप भी नोट कर लीजिए पेपर वन लेके, क्योंकि आपके लिए ये बड़ा की पॉइंट है जिसे आपको अंडरस्टैंड करना चाहिए। हमारी सोसाइटी में आज ये बड़ा अलमिया भी है, खास करके कब्जा ग्रुप बाज नहीं आते इससे। सूरत हाल ये है कि एक बंदे ने स्टे ले लिया, आम अल्फाज में मैं बात करता हूँ, कहते नहीं पंजाबी च फलाने बंदे ने फलाने रकबे से स्टे लैंदा है, उधर ना कोई कंस्ट्रक्शन होनी है, कोई तमीर नहीं होनी, सारे काम रोक दिए गए हैं। सादा अल्फाज में इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप भी समझ सके साथ ही। और जब वो स्टे ले लिया जाता है, जो उसमें एक नोटिस वगैरह पार्टी को हो गए कि इस जगह पे स्टे हो चुका हुआ है, लिहाजा किसी किस्म की कोई भी इसमें तब्दीली नहीं की जाएगी, इसको बेचा वगैरह नहीं जाएगा, ये तो डेफिनेशन हो गई। तो इसमें क्वेश्चन जो साथ में मेरा ये बनता है कि जो इलाके के असर रसूख वाले बंदे होते हैं, वो ले दे के, आपको पता है ना करप्शन वगैरह पाकिस्तान इस चीज़ में फेमस है, तो पंजाब पुलिस भी साथ में अटैच हो जाती है। 15 पे कॉल करते हैं, पुलिस भी मौके पे नहीं पहुंचती, दूसरी पार्टी कब्जा भी कर लेती है उसी जगह के ऊपर। वहाँ पे एक बेसिक डिफेंस क्या होना चाहिए, जो भी एक ले पर्सन है, उसने तो देखे ना, एक वकील को फीस भी दी, उसने अपना टाइम दिया, कोर्ट में गया, वहाँ से स्टे लिया, वहाँ पे तमील वगैरह हो गई। अब वो जिसके अंगेज जो मुद्दा था, उसमें जो उसकी ओपोनेंट पार्टी थी, उसने उस हुक्म इम्तनाई को ज़रा भी नहीं माना है, उसने वहाँ पे कब्जा करना शुरू कर दिया। इवन के 15 पे कॉल होती है, फर्स्ट रेमेडी वही होती है, 15 पे कॉल होती है, पुलिस मौके पे नहीं पहुंचती। ये दो हमारे एलिमेंट्स है, वहाँ पे डिफेंस क्या होगा उस बंदे के लिए? देखिए जी शाह साहब, इसका जवाब ये है कि सबसे पहले तो ये है कि स्टे की भी कई एक काइंड्स हैं कि आपने किस चीज़ का स्टे जो है वो कोर्ट से ऑर्डर ग्रांट फरमाया हुआ है, कोर्ट ने क्या ऑर्डर ग्रांट फरमाया हुआ है, आपने क्या हासिल किया हुआ है। आइदर आपने इस बाबत स्टे लिया हुआ है कि आप किसी को कोई काम करने से रोक रहे हैं, रिस्ट्रेन कर रहे हैं, या किसी को किसी काम में कोई मुदाखलत करने से बाज कर रहे हैं। इस तरह स्टे की काइंड्स हैं। अब जो आपका सवाल है मैं उसी के ऊपर रहता हूँ कि आपका सवाल ये है कि किसी ने हुक्म इम्तनाई जारी करवाया, जारी करवाने के बाद जो है मिसाल के तौर पे उसने किसी की कंस्ट्रक्शन को रोका है, अब वहाँ पे वो स्टे लेके चला गया है, तो वहाँ पे उसने जाके उनको रोकने की कोशिश की है, अदालती नुमाइंदा जो है वो भी तमील करवाता है, तमील करवाने के बाद वो आ जाता है, उसके बाद जो है फिर भी जो है वहाँ पे काम जारी रहता है, और जो स्टे जो है उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा सकता, उस आर्डर के ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा रहा था। तो ऐसी सूरत में वो जो ग्रीव्ड बंदा है जिसने स्टे हासिल किया है लेकिन उसके अमल दरामद नहीं हो रहा, वो सबसे पहले तो 15 के ऊपर कॉल करेगा। 15 की कॉल के ऊपर अगर तो पुलिस जो है वो उसके साथ ताउन करती है और तो वो पुलिस को ऑर्डर दिखाता है, कोर्ट का कोर्ट जो पुलिस जो है वो कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर जो है वो इम्प्लीमेंटेशन करवाती है, तो फिर तो उसका मसला हल हो गया। अगर वो इम्प्लीमेंटेशन नहीं करवाती तो यहाँ से फिर अगली प्रॉब्लम शुरू हो गई कि अब उसने स्टे भी ले लिया, बंदे भी आगे तगड़े हैं, उनके साथ जाके लड़ भी नहीं सकता, खुद रोक भी नहीं सकता, पुलिस उसके साथ तावन नहीं कर रही। तो ऐसी सूरत में जो है, एक तो अगर 15 पे जो है वो कॉल करने के बावजूद पुलिस ने काम नहीं किया, तो आप उसके अपर फोरम में भी जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। आईजी ऑफिस का भी एक कांटेक्ट नंबर है, आप उसके ऊपर भी रब्ता कर सकते हैं, वहाँ से डायरेक्ट डीपीओ साहब को कॉल आती है, और वो कॉल के बाद जो है वो पुलिस में भी जो है वो आपके इस एक्ट के बाबत जो है वो कोई एक्शन ले ले। और दूसरी जो बात है वो ये है कि आप जो है उस बंदे के खिलाफ जिसने कोर्ट के आर्डर को नहीं माना, उसके खिलाफ आप उसी कोर्ट में जिसने आपको स्टेटस को स्टे ऑर्डर ग्रांट किया हुआ है, आप उसी कोर्ट में जाएंगे, आप वहां पे जाके ऑर्डर 39 रूल 2B के तहत जो है वो वहाँ पे एक एप्लीकेशन फाइल करेंगे, जिसको आप सादा लफ्ज़ों में कह लें कि आप ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन होगी, तो इन्हें अदालत की ये जो है आप दरखास्त वहाँ पे देंगे आम लोगों की समझ के लिए। इसलिए मैं सादा लफ्ज़ों में इसको एलेबोरेट कर रहा हूँ ताकि आम जो सोसाइटी के लोग हैं वो भी इसको समझ सकें। तो आप वहाँ पे जाके एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो फाइल करेंगे, कोर्ट जो है आपकी उस दरखास्त के ऊपर जो है उस पार्टी को नोटिस करेगी, नोटिस करने के बाद जो है
وہ اس معاملے کی بابت دیکھے گی کہ کیا جب انہوں نے یہ کام یہ ایکٹ کیا ہے اس وقت تک جو کورٹ کا یہ آرڈر تھا اس کا آرڈر کا نوٹس ان تک کنوے ہو چکا تھا. اگر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اس نے جانتے بوجھتے ہوئے جو آرڈر کورٹ کا آرڈر تھا وہ اس کو کنوے ہو چکا تھا, نوٹس کو مل چکا تھا, لیکن اس نے ڈیلیبریٹلی جان بوجھتے ہوئے کورٹ کے آرڈر کو نہیں مانا اور اس نے وہاں پہ وہ جو ایکٹ ہے جو کرنے سے اس کو روکا گیا تھا وہ کرتا رہا ہے, تو کورٹ جو ہے اس سیکشن کے تحت جو ہے اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کر سکتی ہے. اور یہاں پہ اگر اس نے کوئی کنسٹرکشن کا میٹر تھا, اس نے کنسٹرکشن ریز کر لی ہوئی ہے, تو کورٹ جو کنسٹرکشن کر لی ہے تو کورٹ اس کنسٹرکشن کو ریموو کرنے کا آرڈر بھی کر سکتی ہے. اور یہاں پہ اگر جو ہے وہ بندہ جو ہے کوئی پوزیشن جو ہے کسی پراپرٹی کا وہ لے لیتا ہے تو کورٹ وہ پوزیشن بھی ریسٹور کروا سکتی ہے. اور ساتھ ساتھ یہ ایک پینلائز سیکشن بھی ہے, کورٹ اس کے خلاف جو ہے وہ پینل آرڈر بھی کر سکتی ہے, اس کو سزا بھی دے سکتی ہے. یہ ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیجئے کہ آپ نے یہ بھی کویسچن کیا کہ وہ پینل پاکستان پینل کوڈ میں بھی یہ لائی کرے گا اگر وہ قبضہ چھن گیا اس بندے سے, وہ کنسٹرکشن ہو گئی, ایک تو وہ سول کوڈ کا میٹر ہو گیا نا کہ اسے ریموو کروایا جائے گا, ڈسٹرکشن وغیرہ ڈیمولش کروایا جائے گا, وہ پوزیشن تھا جو وہ اسے واپس لیا جائے گا, ریسٹور ہوگا. لیکن اس کو ہم جو کرمنل کیس ہے وہ کیسے ہوگا, وہ ذرا ساتھ اس میں یہ ہے کہ اب وہاں پہ آپ کا کوئی قبضہ اگر چھن جاتا ہے یا وہاں پہ انہوں نے کوئی انلیگل ایکٹ کر دیا ہے تو وہاں پہ جو ہے وہ پی پی سی بھی جو ہے وہ موشن میں آ جائے گی. جو پاکستان پینل کوڈ ہے, جو ہمارا تعزیرات پاکستان قانون ہے, وہ بھی موشن میں آ جائے گا. اب یہاں پہ جو سب سے بڑا مسئلہ جو ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ اب پولیس تو پہلے ہی ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. اب آپ نے پی پی سی جب ایکٹیو ہونی ہے, موشن میں آنی ہے, تو آپ نے پولیس کو جا کے تھانے میں ایک اپلیکیشن فائل کرنی ہے کہ فلاں جو پراپرٹی ہے جی اس نے انلیگل جو ہے وہ پوزیشن جو ہے مجھ سے فلاں بندے نے چھین لیا. وہاں پہ جو ہے 154 کے تحت جو ہے وہ وہاں کے اپلیکیشن فائل کریں گے. 154 کے تحت آپ کی جو ہے وہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ وہاں پہ لانچ ہو جائے گی. لیکن ہمارے معاشرے میں ہوتا ہی ہے کہ آپ وہاں پہ پولیس حالانکہ 154 کے تحت اگر کوئی ایسا ہوتا ہے تو پولیس وہ باؤنڈ ہے کہ اس کی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ جو ہے اس کو ریکارڈ کرے, لیکن پولیس کرتی نہیں ہے کیونکہ پولیس تو پہلے ہی ملی ہوئی ہے ان کے ساتھ. تو ایسی صورت میں جو نیکسٹ ریمیڈی ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ جسٹس آف پیس صاحب کے پاس جو ہے جسٹس آف پیس کی کورٹ میں جو ہے وہ آپ ایک پٹیشن زیر دفعہ 22A22 بھی اس کو عام زبان میں جو ہے وہ بڑا یہ فیمس استعمال ہوتا ہے جی, 22A22 کی پٹیشن کر لیں آپ جی. تو 22A22 کی پٹیشن جو ہے جسٹس آف پیس صاحب کے پاس دائر کریں گے. جسٹس آف پیس جو ہے وہ اس پہ جو بھی اس کا پروسیجر ہے کہ وہ ایس پی کمپلینٹ یا جو بھی پروسیجر آج کل چل رہا ہے وہ اس سے اپنی کمنٹس مانگے گا. اس کے بعد جو ہے وہ جو ہے وہ پارٹی کی جو آرگومنٹس ہیں وہ سننے کے بعد اس کے اوپر فیصلہ دے گا. اس طرح جو اس کے جو بندہ ہے جس نے مس یوز کیا ہے لا کو, اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہو جاتی ہے. تو یہ دو میں نے آپ کو طریقے بتائے ہیں کہ اگر کوئی بندہ جو ہے وہ حکم امتناعی جاری کرواتا ہے تو پولیس بھی اس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی ہوتی, تو وہ ایک تو سول کورٹ میں جو ہے وہ جا کے اپلیکیشن فائل کرے گا. دوسرا وہ جو ہے اس بندے کے خلاف جو ہے وہ سیشن جسٹس آف پیس صاحب کی کورٹ میں جو ہے وہ جا کے تو ایک پٹیشن فائل کر سکتا ہے. اس طرح جو ہے وہ اپنی جو اس کا ریلیف ہے وہ اس کو لینے میں کامیاب ہو سکتا ہے. جزاک اللہ خیر. ابھی ہم نے جانا کہ اپنا سول ڈیفینس ہم نے کیسے کرنا ہے اور وہی ایک کرمنل ڈیفینس کیسے بن جاتا ہے. انشاءاللہ ملیں گے اپنی نیکسٹ ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.